अगर 100% भी किसी के पास मेजॉरिटी हो, आइन की बुनियादी ढांचे को कोई नहीं छेड़ सकता। पाकिस्तान के आइन का बुनियादी ढांचा ये है कि यहाँ एक फेडरेशन होगी, लोगों की मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी, आइन बालादस्त होगा, फिर मुल्क के जो तमाम इदारे हैं, जुडिशरी है, जर्नल्स हैं, दिफा है, जो भी है, हर एक का अपना एक फ्रेम उसमें लिखा हुआ है। जिस अंदाज में एक ऐसी हुकूमत आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, जो न मुंतखब है, न नुमाइंदा है, ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे कायम है, उस पर तुरा इम्तियाज़ ये कि बच्चों का कातिल है, लोगों को बेइज्जत करने वाली हुकूमत है। उन्हें ये किसी तो हक नहीं पहुँचता कि इस आइन को छेड़ें। एक बात मैं भूल गया था अपनी उस तकरीर में, हमें ये बताया गया है या पढ़ाया गया है या समझाया गया है कि आइन की तशरीह, इंटरप्रिटेशन जुडिशरी करती है। मैं आपके इस प्रेस टॉक के ज़रिए, मैंने वहाँ अपील करनी थी, मैं भूल गया, मैं जुडिशरी से अपील करता हूँ कि पाकिस्तान की फाउंडेशंस पे हमला है। आप इंटरप्रेटर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, आपको पता है कि आपके प्रेडिसेसर्स ने एक पार्टी की यहाँ तक दुश्मनी की कि उसका इंतखाबी निशान छीना। माइनॉरिटी सीट जिस अंदाज में उस पार्टी से छीनी गई और बिल्कुल माने गनीमत के तौर पे पार्टियों में बांटी गई, और उस गलत तकसीम बंदरबान पे 2 नंबर की 2/3 मेजॉरिटी हासिल की गई। ये जुडिशरी के उन मुअज़्ज़ज़ जजों की ज़िम्मेवारी बनती है जिनके कुछ हम बयानात देख रहे हैं अखबारों में। दे मस्ट इंटरफेयर। किस तरह से इंटरफेयर करेंगे ये उनके लिए बेहतर होगा, वो जानते होंगे। ये उनकी इख्तियार में है कि वो इस गवर्नमेंट के मुतालिक ऐलान कर दें कि आपको आइन छेड़ने का कोई इख्तियार नहीं, आप नुमाइंदा हुकूमत नहीं है, आप पास नुमाइंदों का मैंडेट नहीं है। 10 बजे मियां नवाज शरीफ साहब, जिनके मुतालिक ये कहा जा रहा था कि वो प्राइम मिनिस्टर होंगे, रात 10 बजे वो उठे और तकरीबन उसी वक्त ऐलान आ गया था कि मियां साहब ने प्रीमियर बनने से इनकार किया है। इट स्पीक्स वॉल्यूम। समझने वालों को उसी वक्त समझना चाहिए था। बड़ा अच्छा होता, या आज भी अच्छा होगा, कि मियां साहब इस असम्बली से मुस्ताफ़ी हो जाएं और अपने भाई को अगर उस नहीं समझता समझाएं। दूसरी बात, चूँकि आइन पे हमला है, आइन तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान हमने 1 साल पहले बनाई थी, हमें ख़दशा था कि आइन पे हमला होगा। तो ये जब पार्लियामेंट ये बदबख्त वोटिंग शुरू करेगी, हम निकल आएंगे, हम कापियाँ फाड़ देंगे, हम इस गुनाह बेइज्जत में शरीक नहीं होंगे। आज से ही हमने ऐलान किया है कि हम इसके ख़िलाफ़ तारीख चलाएंगे। पहली बात जो मैंने वहाँ की वो ये थी, आपसे भी रिक्वेस्ट है, जिनके पास गाड़ी है, जिनके पास लाउड स्पीकर हो, जिनके पास कैसेट्स हैं, क्या मैं पाकिस्तान की तमाम गलियों में 8 बजे से गिलगित बल्तिस्तान से लेकर वो मिठी सिंध तक, वहाँ से लेकर उस कोने तक, फिर चमन तक, फिर खैबर तक, हमें इन गलियों में हबीब जालिब की ये मशहूर नज़म तमाम पाकिस्तान को सुनानी चाहिए कि हम ये नहीं मानते, ये नहीं चलेगा। उसकी बोल जो है कि सुबह बेनूर को फलाना को हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। दूसरी बात, चूँकि तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन ने फ़ैसला किया है, मैं कौमी असम्बली में कहने वाला था, मैं वो पता नहीं क्यों भूल गया। आने वाले जुम्मे से ये हिदायत है तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की तमाम पार्टियों को, तमाम वर्करों को, PTI के वर्करों को, ना हमने किसी को गालियाँ देनी है, ना हमने किसी को पत्थर मारना है,
نہ ہم نے کسی کو غلط الفاظ استعمال کرنے ہیں. ہم نے جمعے کی نماز سے نکل کے تمام پاکستان میں یہی بات جو ہم یہاں کرتے ہیں کہ ہم یہ نہیں مانیں گے, ہم یہ نہیں مانتے, ہم یہ نہیں ہوتے, آمریت مرد آباد, جمہوریت زندہ آباد, قیدیوں کو رہا کرو. یہ اس جمعے سے انشاءاللہ تمام ملک میں تحریک تحفظ آئین پاکستان یہ شروع کرے گی. اس میں آپ کی حمایت کی بھی ضرورت ہے, آپ کی شراکت کی بھی ضرورت ہے. ہم ججی سے اپیل کرتے ہیں, وکیلوں سے اپیل کرتے ہیں, سول سوسائٹی کے لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کی بنیادوں پہ حملہ ہے. ہر وہ پاکستانی جو اس ملک سے محبت کرتا ہے یا بنیادی انسانی حقوق سے محبت کرتا ہے, ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم ان ظالموں کے خلاف کھڑے ہوں اور ان کے یہ خطرناک عزائم خاک میں ملا دیں. دوسری بات میں پارلیمنٹ میں بھی کہہ چکا, اب ریپیٹ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے رحم کریں اس خطے پہ. مفت میں ایک دوسرے پہ الزام لگانا غلط قسم کی بات. پرسوں لال قلعے کے قریب دھماکہ ہوا, کچھ لوگ مارے گئے. کل ہماری کچہری میں ہوا, پرسوں کسی کابل میں ہوگا, ترسوں پتہ نہیں کہاں ہوگا. ہمارے اس خطے کے خصوصاً افغانستان, ایران, پاکستان, افغانستان کے حکام کی عقل کا امتحان ہے. دنیا کے یہ مست سانڈ جو ہمارے نعمتوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, یہ دنیا, یہ ہمارے خطہ دنیا کے تمام نعمتوں سے پر خطہ ہے. جب تک وہ ہمیں لڑائیں گے نہیں, جس طرح افریقہ نے انہوں نے کیا, لوگوں کو اڑا لیتے ہیں, افریقہ کا سب کچھ لوٹ کے لے جاتے ہیں. ہمارے اکابرین کا میں معافی ریکویسٹ کرتا ہوں, پاور دوز بھی ان پاکستان, پاور دوز بھی ان انڈیا, پاور دوز بھی ان ایران, پاور دوز بھی ان افغانستان, پاور دوز بھی ان ہمارے انسان کہ خدا کے لیے عقل سے کا امتحان ہے, نہ لڑیں ایک دوسرے سے. اگر ہم الجھ گئے, ہمارا خطہ ان مست سانڈوں کی جنگ کا میدان بنے گا. خدا نخواستہ ہم مفت میں مارے جائیں گے, مفت میں ہمارا خطہ بارود اور پتہ نہیں کہ اس کے ہو جائے گا. یہ میں نے باتیں کرنی تھی. آپ کا بہت شکریہ. سر یہ بتائیے گا کہ آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ تحریک آئین کی بات کریں, لیکن آپ اسمبلی سے کب نکلیں گے باہر؟ کیا اسمبلیوں کی مراد بھی نہیں چھوڑیں گے؟ یہ تو ہم بیٹا بات یہ ہے کہ ہر کام کا اپنا وقت ہوتا ہے. وہ آئے گا, آپ سنیں گے, وہ آئے گا. ہم نے کیا یہاں کرنا ہے, ہم نے یہاں کیا لینا ہے, کیا کرنا ہے. یہ تنخواہ تو یعنی اسکول کے ٹیچر سے بھی کم تھی. قومی اسمبلی کے ممبران کی تنخواہ ابھی شاید اس کے برابر ہو گئی ہو یا نہ ہو, اسکول کے عام ٹیچر سے کم تھی. تنخواہ کے لیے لوگ نہیں آتے. لیکن یہ کہ اس ہاؤس کو ہم ڈبیٹنگ سوسائٹی نہیں بنائیں گے. ایک بات آپ کو یاد رکھنی ہوگی, اس پارلیمنٹ کا یہاں تک رکھنا ان کی ضرورت ہے, کیونکہ جب 10 سال 15 سال 12 سال 25 سال جو بھی دنیا کی مظالم کرتے ہیں, تو ان سے خلاصی کا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. پارلیمنٹ خلاصی کا نسخہ دیتی ہے. پارلیمنٹ افضال کے پلانے سب کچھ معاف. جی صاحب یہ بتا دیں کہ بنیادی طور پر یہ جب بھی پاکستان اور افغانستان کا مسئلہ ہوا, ایشو ہوا, جی یہ ہمیشہ ہماری پالیسی ناکام ہوئی اور ان کو پارلیمنٹ کی طرف آنا پڑا. ہمیشہ ہم نے دیکھا, ہم 97 سے کور کر رہے ہیں, پھر ان کو پارلیمنٹ سے رجوع کرنا پڑتا ہے. تو کیا اب ضرورت نہیں ہے کہ افغان ایشو پر ہم اس ایشو پر فوری طور پر مشترکہ اجلاس بلا لیں پارلیمنٹ کا, اور ساری قیادت کو بلا کے پوچھے کہ کیا مسائل ہیں؟ جاہل لوگ ہیں. اتنی بری حالت ہے. غزہ میں کیا ہوا, آپ کے امریکہ سے کیا باتیں ہوئی, فلانا کیسا. پارلیمنٹ کس لیے آئیں, ہمیں بتائیں. ہم نے کوئی پاگل تو نہیں, ہم کو گالیاں نہیں دینی. ہمیں بتائیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. پر ہمارے لیے سوال ہے, پر میرے لیے سوال ہے کہ اسرائیل کہتا ہے کہ جو افواج غزہ آئیں گی اس میں ترکی کی فوج نہیں ہوگی. حالانکہ ترکی اور اسرائیل ایک دوسرے کو مانتے ہیں, ایک دوسرے کے ملکوں میں ان کے سفیر ہیں, جبکہ ہمارا نواں سفیر ہے, ہم ریلائز کرتے ہیں ہمارے افواج پہ اعتراض نہیں ہے, ترکی کے افواج پہ اعتراض ہے. کیوں؟ ہمیں بتایا جائے. اور باتیں تھیں کہ کیا ہو رہا ہے ادھر ادھر, آپ کے فلانے ٹرمپ صاحب سے کیا بات ہوئی. جب آپ اتنا نہیں سمجھیں گے, ہم آپ کو پھر کام کرنے نہیں دیں گے. پارلیمنٹ پاکستان کی پارلیمنٹ ہے, جو کمزور نہ کریں. میں نے اسپیکر سے کہا تھا, اسپیکر کہہ رہا تھا ہم ڈائلاگ کے تیار ہیں. ڈائلاگ ان باتوں پہ ہوگا, آئین بالادست ہوگا,
इलेक्टेड पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी, वो वहाँ से तमाम पॉलिसियाँ ओरिजिनेट करेंगी, अफवाज पाकिस्तान और जासूसी इदारों का कोई रोल नहीं होगा, और एक अच्छा इलेक्शन कमीशन बनाया जाएगा। इस पर जब भी आप चाहें हम आपके साथ तैयार हैं। आप इस पर दस्तखत करें, मैंने वहाँ भी कहा था, यहाँ भी कहता हूँ, इमरान से दस्तखत लेना मेरा काम। इमरान से हम ये भी कह देंगे कि बाबा ना छेड़ो परवान, ठीक है, आए तोबा करें, क्यों एक दूसरे को गालियाँ देते हैं। इलेक्शन कराएं 3 महीने में, 4 महीने में, उसके लिए कौमी हुकूमत बना दें, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करें, भले भले सारी पार्लियामेंट इमरान जीत जाए, क्या आसमान गिरेगा। अगर उसने अच्छा इम्तिहान दिया, वेल एंड गुड फॉर पाकिस्तान, वेल एंड गुड फॉर ऑल ऑफ अस। अगर उसने अच्छा इम्तिहान नहीं दिया, इसलिए लोग गलतियाँ करते हैं, फिर आपकी बारी भी आ जाएगी। ये लोग उसको रोकना बाई फोर्स, बच्चों को मारना, गोलियाँ मारना, जिधर कोई निकलता है। लबैक वाले क्या कर रहे थे, उनके पास कौन से तैयारे थे, कौन से उनके पास जेट थे कि उन्होंने आके अमेरिका ने उस तक पहुँचना था, एम्बेसी तक। कोई भी शाहराह बंद कर सकते थे, कहीं भी आप बिठा सकते थे उनको। आपको इतनी भी समझ नहीं है। आयरलैंड वाले इंग्लिस्तान में, स्कॉटलैंड, आयरलैंड और इंग्लैंड, 3 उनके सूबे हैं। ये आयरलैंड वाले 20 साल लड़ते रहे, फिर एक मुआहदा हुआ। मुआहदे की एक शिक ये है, हालांकि वो यूरोपियन यूनियन में भी शामिल नहीं है, कि बाबा यहाँ का आयरिश वहाँ उस आयरिश के पास बग़ैर पासपोर्ट के जा आ सकता है। 20 साल की जंग के बाद आपने क्या वो बना दिया है। मैं माफ़ी चाहता हूँ, आप नाअहल हैं, मैं पाकिस्तानी हुक्मरानों से बात कर रहा हूँ, आप नाअहल हैं। अफ़गानों ने यहाँ 40 साल गुजारे, अफ़गानिस्तान का हज़ारा, उज़्बक, ताजक, तुर्कमन, पश्तून, फ़ारसी बोलने वाला और ज़ुबान बोलने वाला यहाँ रहे, सबकी दूसरी ज़ुबान उर्दू है। उनका मुत्तकी उर्दू बोलता है, सबकी उर्दू है। सैकड़ों नहीं हज़ारों बच्चे आपकी यूनिवर्सिटियों में पढ़े या उन्होंने पढ़ा। आपका रुपया, हमारा रुपया काबुल, गजनी, कंदहार उसमें चलता रहा। आपने आयल हैं, आपने उनको यहाँ तक पहुँचा दिया, जिस गुंडे अंदाज में आपने उन लोगों को बाय फोर्स निकाला। सैकड़ों नहीं हज़ारों पाकिस्तानी बच्चियाँ अपने वहाँ बयाई हैं, सैकड़ों नहीं हज़ारों बच्चियाँ आपने यहाँ बयाई हैं पाकिस्तान में। आपकी नायल है, आपकी अपनी नायली पे रो, अपनी नायली पे रो। वो अफ़गानिस्तान जो आपका दोस्त बन सकता था, यहाँ लोग बात करते हैं अफ़गानिस्तान ये कर रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था, अफ़गानिस्तान के हम पे 2 एहसानात हैं, कोई ना माने उसकी हरदर्मी। 1965 में शाह ज़ाहिर शाह ने एलची भेजा अयूब खान के पास कि हमारे हिंदुस्तान से तारीख़ी रिश्ते हैं, हम बहुत पुराने रिश्ते हैं, लेकिन इस जंग में अब आप गड़बड़ नहीं करेंगे, आप जाने आपकी जंग जान। 1971 में जब पाकिस्तान की हालत बड़ी कमज़ोर थी, रूस और इंडिया मुक्ति बाहिनी को सपोर्ट कर रहे थे, भी उन्होंने इतला की कि बाबा अपना काम करो। हालांकि यहाँ उनकी हिमायती हुकूमतें थी, वली ख़ान और मुफ्ती महमूद साहब की हुकूमत पेशावर में भी थी, मंगल की सरबराही में वहाँ भी मुफ्ती महमूद ANP की हुकूमत थी, उन्होंने कोई गड़बड़ नहीं की। अब क्या आसमान गिरा कि आप फ़ौरन शुरू हो जाते हैं, ज़रूरत क्या है। और आपका जो रूहानी बाप है, माफ़ी चाहता हूँ, इजाज़ुल्लाह का जिस्मानी बाप, आपका रूहानी बाप, वो रिकॉर्ड पे है कि मत छेड़ो अफ़गानों को, वो पाकिस्तान की दिफा की जंग लड़ रहे हैं। अगर खुदा न खास्ता वो हथियार डाल दे या वो ख़राब हो जाए, पाकिस्तान बर्बाद हो जाएगा। ये पल में तोला, पल में माशा, ये तमाशा मत करो। अपनी पॉलिसियों से आग लगा दो अंग्रेज़ी फाइलों को। ड्यूरल लाइन हमें मिला है अंग्रेज़ों की वरासत में। अफ़गानिस्तान और अंग्रेज़ों के दौरान एक लाइन थी। ब्रिटिश एम्पायर के अफ़गानिस्तान से 3 मुतालिबात थे, अभी वही दोहरा रहे हैं। उनका पहला मुतालबा ये था कि प्रबंधन ज़रात, दूसरा ये था कि अगर नहीं है ना सही तो तुम्हारी खारजा पॉलिसी हमारे अंडर, तीसरा ये था कि अगर वो भी ना हो अफ़गानिस्तान की काबुल में हमारी हुकूमत। बाबा इन फाइलों को आग लगा दो, जाओ बंदे बनो,
بات کرو لوگوں سے، ان کو بلاؤ، خود جاؤ، ختم کر دو سرحدیں مرحدیں، ضروری ہے کہ مجھ سے لکھوا لو. چھوڑو پنجابیوں کو بنگلہ ڈالیں کابل میں، چھوڑو افغانوں کو آ کے چچا وطنی میں اطڑ کرے. کیا گڑبڑ کر رہے ہو؟ کیا چھوڑو لوگوں کو. جرمنی نے اور فرانس نے اور انگریز نے اور روسیوں نے ایک دوسرے کے کروڑوں آدمی مارے، ان کے درمیان پاسپورٹ نہیں ہے. کون بھولتا ہے اپنے پیاروں کو؟ کروڑوں، سینکڑوں نہیں کروڑوں، ہزاروں نہیں کروڑوں، لاکھوں نہیں کروڑوں. ابھی فرانس اور جرمنی کے درمیان پاسپورٹ کیا ہے؟ اتنا ایک ٹکٹ ہے. روس اور جرمنی کے درمیان ٹکٹ ہے، جرمنی اور فلانے کے درمیان ٹکٹ ہے. یار لوگوں سے سیکھو، لوگوں سے سیکھو. آئے بسم اللہ، آپ اٹامی قوت ہیں. ایک بات میں نہیں کہہ سکتا یہاں، کیا کون سی ساورینٹی؟ لوگ ناراض ہو جائیں گے، یہ اب ریکارڈ ہو رہا ہے. کون سی ساورینٹی؟ یہاں کسی ملک کا سربراہ آتا ہے، سربراہ جاتا ہے، وزیر خارجہ آتا ہے، وزیر خارجہ جاتا ہے، فلانا آتا ہے، فلانا. یہاں شکار کے لیے لوگ آتے ہیں اور تم ان کی شکارگاہ میں زیارت کرتے ہو. یہ ساورینٹی ایک ملک کی. معافی چاہتا ہوں. سر یہ بتائیے گا کہ آپ